वेलकम टू माय डेली गोस्ट स्टोरीज चैनल। रात के तकरीबन 12 बजे थे। शहर की सड़कें सुनसान और हवा में अजीब सी ठंडक थी। मैं अपने दोस्त के घर से वापस आ रहा था कि अचानक बारिश की हल्की बूंदें गिरने लगें। सड़क पर रोशनी कम थी और हर तरफ धुंध सी फैली हुई थी। मैंने जल्दी से अपनी रफ्तार तेज़ की क्योंकि इस इलाके के बारे में मशहूर था कि यहाँ रात को अजीब वाक़यात होते हैं। लोग कहते थे कि एक सफ़ेद लिबास में लड़की रात के वक्त सड़क किनारे दिखाई देती है और जो भी उसके करीब जाता है वो वापस नहीं आता। मैं उन बातों को हमेशा अफवाह समझता था, मगर उस रात मेरे दिल में अजीब सा खौफ बैठा हुआ था। मैं जैसे ही एक पुराने कब्रिस्तान के करीब पहुंचा तो बारिश तेज़ हो गई और सड़क पर पानी जमा होने लगा। अचानक मेरी नज़र दूर एक दरख्त के नीचे पड़ी। वहाँ वाकई एक लड़की खड़ी थी, सफ़ेद लिबास में, लंबे खले बाल और चेहरा इतना सफ़ेद जैसे खून का एक कतरा भी ना हो। मैंने एक लम्हे के लिए अपनी आंखें झपकें और दोबारा देखा तो वो अब भी वहीं थी। मेरे कदम खुद ब खुद रुक गए, दिल तेज़ी से धड़कने लगा और मेरे जिस्म में जैसे सर्द लहर दौड़ गई। मैंने सोचा शायद कोई मुसाफिर है जो बारिश में फंस गई है। मैंने हिम्मत करके आवाज़ दी, आप ठीक हैं? मगर जवाब में सिर्फ हुआ की सीटी जैसी आवाज़ आई। फिर वो लड़की आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ चलने लगी। उसके कदम ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे, जैसे वो चल नहीं रही बल्कि तीर रही हो। मैंने फ़ौरन पीछे हटना चाहा मगर मेरे पाँव जैसे ज़मीन में जम गए। मैंने खुद को संभाला और तेज़ी से मोटरसाइकिल स्टार्ट की, मगर बाइक स्टार्ट ही ना हुई। मैंने दोबारा कोशिश की, फिर भी नहीं। मेरे हाथ कांप रहे थे और बारिश मेरे चेहरे पर तेज़ तेज़ पड़ रही थी। मैंने दोबारा नज़र उठाकर देखा तो वो लड़की अब बहुत करीब आ चुकी थी। इसके चेहरे पर कोई तासर नहीं था, बस आँखें। वो आँखें मुकम्मल काला अंधेरा थीं, जैसे गहरे कुएं। मैंने दिल ही दिल में आयत अल कुर्सी पढ़नी शुरू की। जैसे ही मैंने पढ़ना शुरू किया तो इसके सर के बाल हिलने लगे, हवा तेज़ हो गई और उसके सफ़ेद लिबास पर मिट्टी के धब्बे उभरने लगे, जैसे वो लिबास साफ नहीं बल्कि कफन हो। मैंने चीख कर कहा, तुम कौन हो? तब अचानक उसने अपना सर एक झटके से ऊपर उठाया और ऐसी आवाज़ में बोली जैसे एक साथ कई लोग बोल रहे हूँ, मुझे घर छोड़ दो। मैंने कांपते हुए कहा, काफ, कौन सा घर? वो बस उंगली से सड़क के आगे इशारा करने लगी। इस इशारे में अजीब ज़बरदस्ती थी, जैसे वो मुझे मजबूर कर रही हो। मैंने चाहा कि भाग जाऊं मगर दिल में ख्याल आया कि अगर ये वाकई कोई बेसहारा लड़की हुई तो। फिर मैंने खुद को समझाया कि नहीं, ये सब अफवाहें हैं, शायद ये वाकई कोई इंसान हो। मैंने मोटरसाइकिल धकेल कर सड़क किनारे खड़ी की और खुद पैदल ही आगे चलने लगा। वो लड़की मेरे साथ साथ चल रही थी मगर इसके कदमों की आवाज़ नहीं थी, सिर्फ मेरे जूतों की आवाज़ और बारिश का शोर था। हम जैसे ही कब्रिस्तान के सामने पहुंचे तो उसने अचानक रुककर मेरी तरफ देखा और पहली बार मैंने उसके चेहरे को गौर से देखा। इसकी गर्दन पर गहरे जख्म थे, जैसे किसी ने रस्सी से गला घूंटा हो। मैं पीछे हट गया और मेरा सांस रुकने लगा। वो लड़की आहिस्ता से बोली, मैं यहाँ मर गई थी। मेरे हाथ से मोबाइल गिर गया। मैंने कपकपाते हुए कहा, ये क्या कह रही हो? वो बोली, मैंने गलती की, मैंने इस सड़क पर किसी पर भरोसा किया और इन्होंने मुझे मार दिया। फिर इसने अपना हाथ उठाया और मेरे कंधे पर रखा। इसका हाथ बर्फ की तरह ठंडा था, ऐसा लगा जैसे जिस्म से जान निकल रही हो। मैंने फौरन सौरा फल्क और सौरा नास पढ़ना शुरू की। वो लड़की पीछे हटी मगर इसकी आंखों में गुस्सा उभर आया। अचानक हुआ इतनी तेज चलने लगी कि दरख्त झुकने लगे। कब्रिस्तान के अंदर से जैसे कोई रोने की आवाज़ आने लगी। फिर मैंने देखा कि कब्रिस्तान के गेट के अंदर कई साए हरकत कर रहे थे, जैसे कोई वहां खड़ा मुझे देख रहा हो। मैंने फौरन मोबाइल उठाया और भागने लगा, मगर हैरत की बात यह थी कि जितना मैं भागता इतना ही वो सड़क लंबी होती जाती। मैंने पीछे देखा तो वो सफ़ेद लिबास वाली लड़की मेरे पीछे आ रही थी और इसके साथ अब कुछ और साए भी थे। मेरे दिल की धड़कन इतनी तेज़ थी कि लगा सीना फट जाएगा। मैंने चीख कर कहा, मुझे छोड़ दो। तब वो लड़की एकदम से हंसने लगी, मगर इसकी हंसी में खुशी नहीं, बस दर्द और इंतकाम था। उसने कहा, तुम भी वही हो? तुम भी मुझे छोड़कर जा रहे हो? मैंने कहा, नहीं, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। वो बोली, तो फिर मेरे साथ चलो,
یہ کہتے ہی اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور میرے سامنے قبرستان کا گیٹ خود بخود کھل گیا۔ میں نے اندر جھانکا تو وہاں اندھیرا تھا، مگر اندر سے کسی کے چلنے کی آواز آ رہی تھی، جیسے کوئی مجھے بلا رہا ہو۔ میں نے فوراً اپنی جیب سے چھوٹی سی تسبیح نکالی جو میری امی نے مجھے دی تھی اور زور سے پڑھنے لگا۔ اچانک زمین کانپنے لگی اور لڑکی کا چہرہ بگڑنے لگا۔ اس کے بال ہوا میں ایسے لہرانے لگے جیسے سانپ، اور اس کی آواز تبدیل ہو گئی، تم بچ نہیں سکتے۔ میں نے ہمت کر کے ایک پتھر اٹھایا اور سامنے والے پول کی روشنی کی طرف دوڑ لگا دی۔ جیسے ہی میں روشنی کے قریب پہنچا، میرے پیچھے سے چیخ کی آواز آئی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ لڑکی قبرستان کے گیٹ کے پاس کھڑی تھی۔ اس کا سفید لباس اب خون میں بھیگا ہوا تھا، اور اس کی آنکھوں سے سیاہ پانی بہہ رہا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ زمین پر بیٹھ گئی اور اپنا سر پکڑ کر رونے لگی، جیسے کوئی مظلوم ہو۔ میں نے دل میں سوچا کہ یہ کوئی شیطان نہیں بلکہ شاید واقعی ایک بے چین روح ہے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے کہا، تمہیں کیا چاہیے؟ وہ آہستہ سے بولی، میرا نام لوگوں کو بتا دو، میں اکیلی نہیں مرنا چاہتی۔ میں نے کہا، تمہارا نام کیا ہے؟ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے سر اٹھایا اور کہا، عائشہ۔ یہ کہتے ہی اس کے پیچھے قبرستان سے ایک اور سایہ نکلا، بڑا اور خوفناک، جیسے کسی مرد کا سایہ۔ وہ سایہ تیزی سے اس کے پیچھے آیا اور اچانک اس لڑکی کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹنے لگا۔ عائشہ چیخنے لگی، نہیں، نہیں، اور اس کی چیخیں سیدھی میرے دل میں تیر کی طرح لگ رہی تھیں۔ میں نے خوف کے مارے آنکھیں بند کر لیں۔ جب میں نے دوبارہ آنکھیں کھولیں تو قبرستان کے گیٹ کے سامنے کوئی نہیں تھا، بس زمین پر سفید کپڑے کا ایک ٹکڑا پڑا تھا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ کپڑا اٹھایا تو وہ واقعی کفن کا کپڑا تھا، اور اس پر تازہ خون کے نشان تھے۔ میری ٹانگیں کانپنے لگیں اور میں وہیں بیٹھ گیا۔ اسی وقت دور سے اذان کی آواز آنے لگی، فجر کی اذان۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا، بارش رک چکی تھی اور دھند ہلکی ہو رہی تھی۔ میں نے جلدی سے موٹر سائیکل کی طرف بھاگ کر دیکھا، حیرت انگیز طور پر اب وہ پہلی ہی کک میں سٹارٹ ہو گئی۔ میں نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر بائک بھگائی اور سیدھا گھر کی طرف چل پڑا۔ راستے بھر مجھے لگتا رہا جیسے کوئی میرے پیچھے بیٹھا ہے۔ کبھی کبھی میرے کان کے پاس کسی کے سانس لینے کی آواز آتی، مگر میں نے پیچھے دیکھنے کی ہمت نہ کی۔ جب میں گھر پہنچا تو میں پسینے میں بھیگا ہوا تھا۔ امی نے دروازہ کھولا اور کہا، اتنی صبح کہاں سے آ رہے ہو؟ تمہارا چہرہ سفید کیوں ہے؟ میں کچھ بول نہ سکا، بس اندر آ کر پانی پیا اور کمرے میں بند ہو گیا۔ لیکن جب میں نے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا تو میرے کندھے پر ایک ہاتھ کے نشان تھے، جیسے کسی نے زور سے پکڑا ہو۔ وہ نشان نیلا پڑ چکا تھا۔ میں نے فوراً کپڑے بدلنے کی کوشش کی، مگر میرے ہاتھ ابھی بھی کانپ رہے تھے۔ اس دن میں نے کسی سے کچھ نہیں کہا، مگر رات ہوتے ہی میں نے دوبارہ وہی آواز سنی، میرا نام لوگوں کو بتا دو۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ کمرہ اندھیرے میں ڈوبا تھا، اور کھڑکی کے پاس سفید لباس کی جھلک نظر آئی۔ میں نے فوراً لائٹ آن کی تو کوئی نہیں تھا، مگر کھڑکی پر پانی کے قطرے نہیں تھے بلکہ خون کے قطرے تھے۔ میں چیخ پڑا اور امی ابو کو جگایا۔ انہوں نے دروازہ کھولا تو میں روتے ہوئے بولا، وہ لڑکی، وہ آ گئی ہے۔ ابو نے فوراً مجھے پانی پڑھ کر دیا اور کہا، بیٹا یہ سب وسوسے ہیں، تم نے کوئی ڈراؤنی چیز دیکھ لی ہوگی۔ مگر میں جانتا تھا یہ وسوسہ نہیں، یہ حقیقت تھی۔ اگلے دن میں ہمت کر کے اس علاقے کے ایک بزرگ کے پاس گیا جو روحانی علاج کرتے تھے۔ میں نے انہیں پوری بات بتائی۔ انہوں نے خاموشی سے سنی اور پھر بولے، بیٹا، یہ لڑکی واقعی بے چین روح ہے، اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور وہ انصاف چاہتی ہے۔ میں نے کہا، میں کیا کر سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا، تم اس کی قبر تلاش کرو، اس کے لیے قرآن خوانی کرواؤ اور اس کے نام کی صدقہ دو، تب وہ سکون پائے گی۔ میں نے کانپتے ہوئے کہا، لیکن میں دوبارہ وہاں نہیں جا سکتا۔ بزرگ نے میری آنکھوں میں دیکھ کر کہا، اگر تم نہیں گئے تو وہ تمہیں چھوڑے گی نہیں۔ یہ سن کر میرے جسم میں سردی دوڑ گئی، مگر میں نے ہمت کی اور اگلے دن عصر کے وقت قبرستان گیا۔ دن کا وقت تھا مگر پھر بھی وہاں عجیب خاموشی تھی۔ میں نے قبرستان کے اندر جا کر کافی دیر تک قبریں دیکھیں۔ آخرکار ایک پرانی قبر پر نظر پڑی جس پر ٹوٹا ہوا کتبہ تھا۔ اس پر لکھا تھا، عائشہ، عمر 19 سال، اور نیچے تاریخ، وہی تاریخ جو 5 سال پہلے کی تھی۔ قبر کے آس پاس گھاس اگی ہوئی تھی،
जैसे कोई कभी यहाँ आया ही ना हो। मैंने वहीं बैठकर फातिहा पढ़ी और आंखों से आंसू निकल आए। मुझे अजीब सा दिख हुआ। मैंने दिल में कहा, आयशा, मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा। फिर मैंने बुजुर्ग के कहने पर कुरान खानी करवाई, सदका दिया और इसकी कब्र की सफाई करवाई। उस रात पहली बार मैंने सुकून की नींद ली। ना कोई आवाज़ आई, ना कोई साया। लेकिन सुबह जब मैं उठा तो मेरे कमरे के दरवाजे के पास वही सफ़ेद कपड़े का टुकड़ा रखा था। इस बार इस पर खून नहीं था बल्कि मिट्टी के हल्के निशान थे, जैसे किसी ने उसे कब्र से उठाकर मेरे पास रख दिया हो। और उसके साथ एक छोटा सा फूल भी था। मैं समझ गया, वो शुक्रिया कह गई थी। मगर आज भी जब कभी रात में बारिश होती है और हवा तेज चलती है तो मुझे कब्रिस्तान के पास से गुजरते हुए ऐसा लगता है जैसे कोई सफ़ेद लिबास में मुझे देख रहा हो। और दूर से हल्की आवाज़ आती है, मेरा नाम याद रखना। और मैं जानता हूँ कि कुछ रूहें सिर्फ डर नहीं होती, कुछ रूहें जुल्म की कहानियाँ होती हैं, और वो कभी मुकम्मल खामोश नहीं होती। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को लाजमी दबाएं ताकि आपको मेरी रोज़ाना की गोस्ट स्टोरीज मिलती रहें।